7 नफसियाती तरीके जिनसे लोग आपकी इज़्ज़त करने लगेंगे बगैर कुछ कहे। क्या आपने कभी ऐसे शख्स को देखा है जो ज़्यादा बात नहीं करता, किसी के सामने खुद को बड़ा साबित करने की कोशिश नहीं करता, लेकिन फिर भी लोग उसकी बात गौर से सुनते हैं। इसके सामने लोग अपना रवैया बदल लेते हैं और सबसे दिलचस्प बात यह है कि वो शख्स अपनी इज़्ज़त करवाने के लिए किसी से इज़्ज़त नहीं मांगता। आखिर ऐसा क्यों है? क्या उस शख्स को लोगों को मुतासिर करने का कोई ख़ास तरीका आता है? जी हाँ, साइकोलॉजी के मुताबिक हमारी पर्सनैलिटी सिर्फ हमारी बातों से नहीं बनती, बल्कि हमारे रवैये, बॉडी लैंग्वेज, बाउंड्रीज और दूसरों के साथ बर्ताव से भी बनती है। और आज की वीडियो में हम सीखेंगे 7 ऐसे साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स जो आपको अपनी पर्सनैलिटी ज़्यादा कॉन्फिडेंट और रिस्पेक्टेबल बनाने में मदद दे सकती है। लेकिन वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना, क्योंकि आखिरी असूल शायद सबसे अहम है, और अगर आपने इसे अपनी ज़िंदगी में सही तरीके से समझ लिया तो आपको हर वक्त दूसरों से अपनी इज़्ज़त करवाने की कोशिश नहीं करनी पड़ेगी। तो आए सीखते हैं। पहला असूल, अपने वक्त की कदर करना सीखें। सीखो और सिखाओ के इस प्लेटफॉर्म पर हम सबसे पहले एक बुनियादी बात सीखते हैं। जिस इंसान को अपने वक्त की कदर होती है वो अपनी ज़िंदगी को भी ज़्यादा संजीदगी से लेता है। अगर आप हर शख्स के लिए हर वक्त अवेलेबल रहते हैं, हर मैसेज का फ़ौरन जवाब देते हैं, हर काम पर फ़ौरन हाँ कह देते हैं और अपनी ज़रूरी ज़िम्मेदारियों को छोड़कर दूसरों को कामों में लग जाते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता लोग आपके वक्त को मामूली समझ सकते हैं। इसका मतलब यह नहीं कि दूसरों की मदद ना करें, मदद ज़रूर करें, लेकिन ये भी समझें कि आपका अपना वक्त और आपकी अपनी ज़िंदगी भी अहम है। अगर आप किसी ज़रूरी काम में मसरूफ़ हैं तो आराम से कह सकते हैं, मैं अभी मसरूफ़ हूँ, फ़ारिग होकर बात करता हूँ। इस एक जुमले से बदतमीज़ी नहीं, लेकिन अपनी प्रायोरिटी भी वाज़ेह हो जाती है। याद रखिए, अच्छा इंसान बनना ज़रूरी है, लेकिन हर वक्त अवेलेबल रहना ज़रूरी नहीं। और अब आते हैं दूसरे असूल की तरफ। दूसरा असूल, बात करते वक्त मुनसब आई कांटेक्ट रखें। किसी इंसान की बॉडी लैंग्वेज इसके बारे में बहुत कुछ बता सकती है। जब आप किसी से बात कर रहे हों और मुसलसल ज़मीन, मोबाइल या दूसरी तरफ देख रहे हों तो सामने वाले को आप गैर पुरअतमाद महसूस हो सकते हैं। इसलिए बजाय जब आप बात करते हुए मुनसब आई कांटेक्ट रखते हैं तो आप ज़्यादा कॉन्फिडेंट और अटेंटिव नज़र आ सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बात याद रखिए, आई कांटेक्ट का मतलब ये नहीं कि आप सामने वाले को मुसलसल घूरते रहें। कुदरती अंदाज में आंखों से रब्ता रखें, कभी नज़र हटा लें और फिर वापस देखें। असल मकसद सामने वाले को ये एहसास दिलाना है कि मैं आपकी बात सुन रहा हूँ और आपकी मौजूदगी मेरे लिए अहम है। और एक छोटी सी आदत आपको कम्युनिकेशन को बहुत बेहतर बना सकती है। जब कोई आपसे बात करे तो अपने मोबाइल को एक तरफ रख दें, इसकी तरफ देखें और इसकी बात मुकम्मल होने दें, क्योंकि यहाँ से हमारा अगला असूल शुरू होता है। तीसरा असूल, कम बोलें लेकिन सोच समझ कर बोलें। क्या आपने कभी ऐसे शख्स को देखा है जो हर बात का जवाब फ़ौरन देना ज़रूरी समझता है? कोई सवाल करे तो फ़ौरन जवाब, कोई इख्तलाफ करे तो फ़ौरन बहस, कोई बात करे तो फ़ौरन अपनी राय। ऐसे लगता है जैसे खामोश रहना उसके लिए मुश्किल है। लेकिन समझदार कम्युनिकेशन में एक चीज़ बहुत अहम है, हर बात का फ़ौरन जवाब देना ज़रूरी नहीं। अगर कोई आपसे अहम सवाल पूछे तो 1 या 2 सेकंड रुक कर सोचना बिल्कुल ठीक है, फिर मुख्तसर और वाज़ेह जवाब दें। इससे आपकी बात में क्लैरिटी आती है। और सबसे अहम बात, खामोशी से घबराना बंद करें। कभी कभी चंद सेकंड की खामोशी भी कॉन्फिडेंस का हिस्सा होती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप जानबूझकर कम बोलें ताकि लोग आपको मैस्ट्रेज समझें। असल मकसद ये है कि आपकी बात कम हो लेकिन बेमकसद ना हो। और अब आते हैं चौथा असूल, जो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए अहम है जो हर बात पर खुद को एक्सप्लेन कर देते हैं। चौथा असूल, हर बात पर अपनी सफाई ना दें। फ़र्ज़ करें किसी ने आपको गलत समझ लिया, आप फ़ौरन शुरू हो गए, नहीं मेरा मतलब ये नहीं था, आप मुझे गलत समझ रहे हैं, मैंने ऐसा इसलिए किया था, असल बात यह है कि, और फिर आप 5 मिनट तक वजाहत देते रहते हैं। कभी कभी ज़रूरत से ज़्यादा वजाहत आपको डिफरेंस दिखा सकती है। अगर वाकई गलतफहमी हुई हो तो ज़रूरत वजाहत करें, लेकिन मुख्तसर और पुरसुकून अंदाज में। मसलन, मेरा मकसद ऐसा नहीं था लेकिन मैं आपकी बात समझ रहा हूँ। बस हर इंसान को ये साबित करने की ज़रूरत नहीं कि आप सही हैं, क्योंकि हकीकत ये है कि आप जितना हर शख्स की अप्रूवल के पीछे भागेंगे इतना ही आपको इनर कॉन्फिडेंस के कमज़ोर कर सकते हैं। इसलिए अपनी बात वाज़ेह करें, लेकिन हर शख्स को
کنوائز کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اور اب پانچواں اصول، یہ بہت سادہ ہے لیکن انسانی نفسیات میں بہت طاقتور ہے۔ پانچواں اصول، لوگوں کی واقعی سنیں۔ ہم سب سے چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری باتیں سنیں، لیکن کتنے لوگ واقعی دوسروں کی سنتے ہیں؟ اکثر اہم سامنے والے کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی اپنے جواب کے بارے میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ بات کر رہا ہوتا ہے اور ہمارے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے، اب میں اس کا کیا جواب دوں؟ یہ ایکٹیو لسننگ نہیں ہے۔ جب کوئی آپ سے بات کرے تو کوشش کریں کہ پہلے اسے سمجھیں، اس کی بات نہ کاٹیں، موبائل ایک طرف رکھیں اور ضرورت ہو تو اس کی بات سے متعلق سوال کریں، مثلاً اچھا پھر کیا ہوا، یا تو آپ کا مطلب یہ ہے کہ اس سے سامنے والے کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ واقعی اسے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور یاد رکھیے، لوگ ہمیشہ اس شخص کو پسند نہیں کرتے جو سب سے زیادہ بولتے ہیں۔ بہت دفعہ لوگ اس شخص کو زیادہ پسند کرتے ہیں جو انہیں محسوس کرواتے ہیں کہ ان کی بات اہم ہے۔ اب آتے ہیں چھٹے اصول کی طرف، اور یہ اصول خاص طور پر اس وقت کام آتا ہے جب کوئی آپ کو غصہ دلوانے کی کوشش کرے۔ چھٹا اصول، اپنے ری ایکشن کو کنٹرول کریں۔ فرض کریں کسی نے آپ کو سب کے سامنے کچھ کہہ دیا، آپ کو غصہ آیا اور آپ فوراً چیخنے لگے، بحث شروع کر دی اور پھر معاملہ مزید خراب ہو گیا۔ اب ایک لمحے کے لیے سوچیں، کیا اس وقت آپ نے سچویشن کو کنٹرول کیا یا سچویشن نے آپ کو کنٹرول کیا؟ اصل ایموشنل سروت یہ نہیں کہ آپ کو کبھی غصہ نہ آئے، غصہ آنا انسان کی فطرت ہے۔ اصل سروت یہ ہے کہ غصے کے باوجود آپ اپنے ری ایکشن کا انتخاب کریں سکیں۔ اگلی بار جب کوئی آپ کو پرووک کرے تو فوراً جواب دینے کے بجائے چند سیکنڈ رکھیں، ایک گہری سانس لیں اور خود سے پوچھیں، کیا یہ شخص میرے لیے ری ایکشن کا حقدار ہے؟ کبھی جواب ہوگا ہاں، لیکن بہت دفعہ جواب ہوگا نہیں۔ اور جب آپ ہر چھوٹی سی بات پر ریئیکٹ کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو لوگ سمجھنے لگتے ہیں کہ آپ کو آسانی سے مینیپولیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن اب آتے ہیں آج کی ویڈیو کا سب سے اہم اصول، اسے خاص طور پر یاد رکھیے۔ ساتواں اصول، اپنی باؤنڈریز قائم کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی عزت کریں تو سب سے پہلے آپ کو اپنی عزت کرنا سیکھنا ہوگا۔ اگر کوئی شخص بار بار آپ سے بدتمیزی کرتا ہے، آپ کا وقت کی قدر نہیں کرتا، آپ کو مسلسل ڈسٹریکٹ کرتا ہے اور آپ پر صرف اس خوف سے خاموش رہتا ہے کہ کہیں سامنے والا ناراض نہ ہو جائے، تو آپ خود اپنے لیے ایک غلط مثال قائم کر رہے ہیں۔ باؤنڈری کا مطلب لڑائی کرنا نہیں، باؤنڈری کا مطلب یہ ہے کہ آپ دوسروں کو واضح طور پر بتائیں کہ آپ کے ساتھ کس انداز میں بات یا برتاؤ قابل قبول ہے۔ مثلاً اگر کوئی آپ سے بدتمیزی سے بات کر رہا ہو تو آپ پرسکون انداز میں کہہ سکتے ہیں، میں آپ کی بات سن سکتا ہوں لیکن اس لہجے میں بات کرنا مجھے قبول نہیں، اور پھر بحث کرنے کے لیے بجائے خاموش ہو جائیں۔ آپ کو چیخنے کی ضرورت نہیں، گالی دینے کی ضرورت نہیں، کسی کو نیچا دکھانے کی ضرورت نہیں، بس اپنی حد واضح کریں، کیونکہ سیلف رسپیکٹ کا مطلب دوسروں کو نیچا دکھانا نہیں بلکہ خود کو بے وجہ نیچا نہ ہونے دینا ہے۔ اور شاید یہی وہ فرق ہے جو ایک کانفیڈنٹ انسان کو باقی لوگوں سے الگ کرتا ہے۔ آخری بات، تو آج ہم نے 7 اہم اصول سیکھے۔ اپنے وقت کی قدر کریں، منصب آئی کانٹیکٹ رکھیں، سوچ سمجھ کر بولیں، ہر بات پر صفائی نہ دیں، لوگوں کو توجہ سے سنیں، اپنے غصے اور ری ایکشن کو کنٹرول کریں، اور سب سے بڑھ کر اپنی باؤنڈریز قائم کریں۔ لیکن سیکھو اور سکھاؤ کی اس ویڈیو سے ایک بات ضرور اپنے ساتھ لے کر جائیں، لوگوں کی عزت حاصل کرنے کے لیے آپ کو کسی کی مینیپولیٹ کرنے کی ضرورت نہیں، آپ کو فیک پرسنالٹی بنانے کی بھی ضرورت نہیں، اور نہ ہی خود کو دوسروں سے بڑا ثابت کرنے کی ضرورت ہے۔ بس اپنے رویوں کو بہتر کریں، اپنے وقت کی قدر کریں، اپنی بات میں وزن پیدا کریں، دوسروں کی عزت کریں اور اپنی سیلف رسپیکٹ پر سمجھوتا نہ کریں، کیونکہ آخری میں عزت مانگنے سے نہیں ملتی، کردار سے بنتی ہے۔ اگر آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نیا سیکھا ہو تو کمنٹس میں صرف لفظ لکھیں، سیکھو اور سکھاؤ، تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ آپ اس سفر کا حصہ ہیں۔ اور اگر سائیکالوجی، ہیومن بیہیویئر، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ اور زندگی کے بہتر بنانے والی ایسی ہی مفید باتیں سیکھنا چاہتے ہیں تو سیکھو اور سکھاؤ کو سبسکرائب ضرور کریے، کیونکہ یہاں ہمارا مقصد صرف ویڈیو دکھانا نہیں، کچھ نیا سیکھنا، اپنی زندگی میں اپنانا اور دوسروں تک پہنچانا ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی بات، ایک نئی سوچ اور ایک نئے سبق کے ساتھ۔ تب تک سیکھتے رہیں، آگے بڑھتے رہیں اور جو سیکھا وہ دوسروں کو بھی سکھاتے رہیں۔